अंकल सरगम के नाम से मशहूर अदाकार फारूक कैसर इंतकाल कर गए। काफी अरसे से अर्ज़ाए क़ल्ब में मुब्तला थे। फारूक कैसर ने अंकल सरगम के जरिए मुआशरती मसाइल उजागर किए। फारूक कैसर 1976 में PTV के साथ मुंसलिक हुए। NCA लाहौर से तालीम हासिल की। उम्र 75 बरस थी। कई किताबों के मुसन्निफ थे। तमगा इम्तियाज, तमगा हुस्ने कारकर्दगी हासिल किया। सदर, वज़ीर आज़म और दीगर सियासी रहनुमाओं का फारूक कैसर के इंतकाल पर अफसोस। दहशत गर्दों को अमन खराब करने की इजाजत नहीं देंगे। पाक आर्मी और कानून नाफिज करने वाले इदारे अमन के मकासद हासिल करके रहेंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का लोअर दीर का दौरा। सिक्योरिटी सूरत हाल, पाक अफगान सरहदी इंतजाम पर ब्रीफिंग। आर्मी चीफ ने ईद का दूसरा रोज मगरबी सरहद पर जवानों के साथ गुजारा। रावलपिंडी रिंग रोड में बेज़ाब्तियों की रिपोर्ट मुकम्मल। कमेटी ने साबिक कमिश्नर रावलपिंडी मोहम्मद महमूद को जिम्मेदार ठहराया। लैंड एक्विजिशन कलेक्टर वसीम अली ताबिश भी जिम्मेदार करार पाए। वजीर आला पंजाब ने रिपोर्ट पब्लिक करने की मंजूरी दे दी। जिम्मेदारों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई का हुक्म। शहबाज शरीफ का तौहीन अदालत की दरखास्त दायर करने का फैसला। वकला ने लाहौर हाई कोर्ट में पिटीशन दायर करने की तैयारी शुरू कर दी। मरियम औरंगजेब कहती हैं, मामला शहबाज शरीफ नहीं, अदालत और हुकूमत का है। ये रिवायत चल पड़ी तो कोई अदालतों पर एतमाद नहीं करेगा। मरियम औरंगजेब साहिबा, ये बनाना रिपब्लिक नहीं। पहले झूठ बोलकर भाई को भगाओ, फिर खुद भागने की कोशिश करो। शहबाज गिल का रद्द-ए-अमल। मजीद कहा, अमरीकी कैंसर स्पेशलिस्ट बुध को आ रहे हैं। शहबाज शरीफ मुआयना करा ले। फैसल जावेद ने कहा, भीख कौन मांग रहा है ये सब पर आश्कार है। पगड़ियां उछालना और खैरात जमा करना हुकूमत का वतीरा बन गया। नून लीग रहनुमा एहसन इकबाल कहते हैं, आलमी सतह पर ज़कात लेकर दुनिया की 7वीं एटमी ताकत की तौहीन की गई। हर काम में स्कैंडल है। इन्होंने ईद को भी स्कैंडल बना दिया। शहबाज शरीफ को रोकने का कोई जवाब नहीं था। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के तालीमी इदारे 23 मई तक बंद। दोनों सूबों ने कोरोना की सूरत हाल के पेश नज़र तातीलात में तौसी कर दी। NCOC के फैसले के मुताबिक तमाम जामियात और कॉलेजेस बंद रहेंगे। हफ्ता और इतवार को कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर्स खुले रहेंगे। छुट्टी के रोज वैक्सीन लगवाने का बेहतरीन मौका है। अगर आपकी उम्र 40 साल या इससे ज्यादा है तो किसी भी वैक्सीनेशन सेंटर पर जाकर वैक्सीन लगवा सकते हैं। वफाकी वजीर असद उमर का ट्वीट। टोक्यो ओलंपिक्स मंसूख करने के लिए मुंतजमीन को पिटीशन जमा। 3,50,000 अफराद ने खेल की दुनिया का मेगा इवेंट मंसूख करने का मुतालबा कर दिया। मंसूखी की मुहिम पिछले हफ्ते वकील केंची सोनिया ने शुरू की थी। कराची में आज से गर्मी पड़ेगी। हीट वेव का भी खदशा। महकमा मौसमियात के मुताबिक 17 मई तक पारा 40 से 42 तक जा सकता है। बुहिरा अरब पर हवा का कम दबाव डिप्रेशन में तब्दील होने का इम्कान। लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों में मुसलसल दूसरे रोज बारिश। फोर्ट मनरो, मरी, वादी सून समेत कई मकामात पर यालाबारी। मरी और फोर्ट मनरो में शहरियों ने गर्म कपड़े निकाल लिए।
لاک ڈاؤن میں نرمی پر یونان کے تمام تفریحی مقامات کھل گئے. لوگوں کی کثیر تعداد طویل عرصے بعد من پسند عجائب گھر پہنچی. ساحلوں کی صفائی کا عمل شروع. سیاحتی مقامات مہمانوں کے منتظر ہیں. اولڈ ایج ہوم میں مقیم مائیں اپنے پیاروں کے منتظر ہیں. اولاد کی جانب سے دیے گئے دکھ درد کی ستائی مائیں آج بھی اپنی اولاد کی خیر ہی چاہتی ہیں. لاہور کے اولڈ ایج ہوم میں مقیم ماؤں کی داستان جانتے ہیں فہیم امین کی اس رپورٹ میں. جس ماں کے قدموں میں جنت کی بشارت دی گئی، عید پر اس ماں سے ملنے کوئی نہ آیا. لاہور کی اولڈ ایج ہوم میں مقیم بوڑھی اور لاچار مائیں اپنی اولاد کی راہ تکتی رہ گئیں، جنہیں ان کے اپنے ہی بیٹوں اور بیٹیوں نے سر کا بوجھ سمجھ کر خود سے دور کر دیا ہے. آنکھوں میں محبت کی پیاس اور آنسوؤں کا سیلاب روکے بوڑھی مائیں کہتی ہیں سب نے اپنوں میں عید منائی، مگر جن کے لاڈ اٹھائے، ہر خواہش پوری کرنے کے لیے زندگی داؤ پر لگا دی، وہ ان کے اپنے نہ آئے. انسانیت کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہے. تو جب ماں باپ یہ بتائیں بھی یہ اتنی لائق اولاد ہو تو ماں باپ ایسے اداروں میں آتے ہیں. میرا بچہ نہیں ہے، میں بہن کی بچی یہ میرا زیادہ پیار کرتی ہے. مجھے یہی ہوتا ہے میرے بچے ہیں، میرا بچہ کوئی نہیں ہے. میں بہن کی بچی، وہ ابھی تک اس نے فون تک نہیں کیا عید کا دن آج ہی میں ماں پوچھ رہے. اولاد نے تو چھوڑ دیا، لیکن آنکھوں میں آنسوں کا سمندر لیے ماں آج بھی اولاد کے لیے دعا گو ہی نظر آتی ہیں. بڑھاپے کی منزلیں طے کرتے ہوئے اپنوں کی بے رخی کا سامنا کرنے والی یہ مائیں عید پر اپنوں کی منتظر ہی رہیں. کیمرہ مین زرق شہباز کے ساتھ فہیم امین، 92 نیوز، لاہور. آگے بڑھتے ہیں. شہر قائد میں 15 سے 17 مئی تک شدید گرم موسم کے امکانات. محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا ہے درجہ حرارت 40 سے 42 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. آج شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 28.5 ڈگری سینٹی گریڈ جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب 78% رہا. آئندہ 2 روز تک شہر کا موسم گرم اور مرطوب رہنے کے امکانات ہیں. محکمہ موسمیات نے شہریوں کو خبردار کر دیا. شہر قائد میں ایک بار پھر شدید گرمی پڑنے کے امکانات. شہر میں 15 سے 17 مئی تک موسم گرم اور شدید گرم ہونے کی توقع ہے. اس دوران شہر کا درجہ حرارت 40 سے 42 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا جا سکتا ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق 16 سے 17 مئی کو ہوائیں شمال مشرق اور مشرق سے چلیں گی. شہری ان دنوں میں گرمی سے بچنے کے لیے احتیاط سے کام لیں. دوسری جانب بحیرہ عرب پر ہوا کے کم دباؤ میں شدت آ گئی ہے اور یہ کراچی سے 1650 کلومیٹر کے فاصلے پر موجود ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق آج رات گئے تک بحیرہ عرب پر ہوا کا کم دباؤ ڈپریشن میں تبدیل ہو سکتا ہے. اس وقت ہوا کے کم دباؤ کا رخ بھارتی گجرات اور اس کے ملحقہ علاقوں کی طرف ہے. آئندہ 36 سے 48 گھنٹوں میں ڈپریشن کے طوفان میں تبدیل ہونے کے حوالے سے کچھ کہا جا سکے گا. ممکنہ طوفان کا نام ٹاؤٹے ہوگا جو میانمار کا تجویز کردہ ہے. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ اس سسٹم کی مستقل مانیٹرنگ کی جا رہی ہے. کسی بھی تبدیلی کے حوالے سے متعلقہ اداروں کو فوری آگاہ کیا جائے گا. کرن خان، 92 نیوز، کراچی.